कुरान मजीद की कौन सी आयत सबसे बड़ी है? आपके ऑप्शन है ये ए सूरह आराफ आयत नंबर 54, बी सूरह बकरा आयत नंबर 282, सी सूरह मुल्क आयत नंबर 14, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। कुरान मजीद की सबसे बड़ी आयत सूरह बकरा आयत नंबर 282 है। सवाल नंबर 2, वुजू करने का हुक्म किस हिजरी में नाजिल हुआ था? आपके ऑप्शन है ये ए 2 हिजरी, बी 5 हिजरी, सी 8 हिजरी, डी 9 हिजरी। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। वुजू करने का हुक्म 5 हिजरी में नाजिल हुआ था। सवाल नंबर 3, किस जंग में फरिश्ते भी मुसलमानों के साथ काफिरों से लड़े थे? आपके ऑप्शन है ये ए जंगे बदर, बी जंगे खैबर, सी जंगे खंदक, डी जंगे उहूद। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए जंगे बदर में फरिश्ते भी मुसलमानों के साथ काफिरों से लड़े थे। सवाल नंबर 4, किस शख्स को 4000 नबियों की बारगाह में हाजिर होने का शर्फ हासिल हुआ? आपके ऑप्शन है ये ए हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, बी हजरत हकीम लुकमान, सी हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु, डी हजरत तमीम रजी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी। हजरत हकीम लुकमान को 4000 नबियों की बारगाह में हाजिर होने का शर्फ हासिल हुआ था। सवाल नंबर 5, हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा कितनी मरतबा पढ़ाई गई थी? आपके ऑप्शन है ये ए 17 मरतबा, बी 24 मरतबा, सी 50 मरतबा, डी 72 मरतबा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु की नमाज जनाजा 72 मरतबा पढ़ाई गई थी। सवाल नंबर 6, कौन से नबी अपनी कब्र में खुद जाकर लेटे थे? आपके ऑप्शन है ये ए हजरत हारून अलैहिस्सलाम, बी हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, सी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, डी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए हजरत हारून अलैहिस्सलाम अपनी कब्र में खुद जाकर लेटे थे। सवाल नंबर 7, इक्तदा किस अमल को कहते हैं? आपके ऑप्शन है ये ए भूखे को खाना खिलाना, बी गरीब की शादी करवाना, सी जमात के साथ नमाज पढ़ना, डी तीनों नहीं। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, जमात के साथ नमाज पढ़ने को इक्तदा कहते हैं। सवाल नंबर 8, अल्लाह ने किस सहाबी को सलाम भेजा था? आपके ऑप्शन है ये ए हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, बी हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु, सी हजरत तमीम रजी अल्लाह ताला अन्हु, डी हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए अल्लाह ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को सलाम भेजा था। सवाल नंबर 9, बशरा का शहर किसके दौर में आबाद हुआ था? आपके ऑप्शन है ये ए हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, बी हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु, सी हजरत तमीम रजी अल्लाह ताला अन्हु, डी
حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، بشرا کا شہر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آباد ہوا تھا۔ سوال نمبر 10، پہلے کلمے کے الفاظ میں کتنے نقطے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے 1، بی 3، سی 4، ڈی 1 بھی نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، پہلے کلمے میں ایک بھی نقطہ نہیں ہے۔ سوال نمبر 11، جسم کی زکوٰۃ کسے کہتے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے صدقے کو، بی نماز کو، سی روزے کو، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، جسم کی زکوٰۃ روزے کو کہتے ہیں۔ سوال نمبر 12، قوم سابی کس نبی کی قوم ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے حضرت ہارون علیہ السلام، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، سی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، قوم سابی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم ہے۔ سوال نمبر 13، حضرت امام مہدی کی نماز جنازہ کون سے نبی پڑھائیں گے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے حضرت ہارون علیہ السلام، بی حضرت ابراہیم علیہ السلام، سی حضرت عیسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت امام مہدی کی نماز جنازہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پڑھائیں گے۔ سوال نمبر 14، ابلیس نے اللہ کے عرش کا طواف کتنے سالوں تک کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے 10,000 سال، بی 20,000 سال، سی 30,000 سال، ڈی 40,000 سال۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، شیطان نے اللہ کے عرش کا طواف 40,000 سالوں تک کیا تھا۔ سوال نمبر 15، ٹوائلٹ ہوا یا پیشاب روک کر نماز پڑھنا کیسا ہے؟ اے جائز ہے، بی مکروہ ہے، سی حرام ہے، ڈی ثواب ہے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، اگر نماز کے دوران ہوا، ٹوائلٹ یا پیشاب اتنی تیز آ رہا ہے کہ نماز سے ہٹ کر آپ کا سارا دھیان ٹوائلٹ پیشاب کی طرف ہو جائے تو نماز کو توڑ کر ان چیزوں سے فارغ ہو کر دوبارہ نماز پڑھیں۔ اگر اسی طرح ٹوائلٹ پیشاب روک کر آپ نماز پڑھو گے تو آپ کی نماز مکروہ ہو جائے گی۔ احادیث میں یہ منع ہے، لیکن اگر ٹوائلٹ پیشاب اتنی تیز نہیں آ رہا، آپ کا نماز میں پورا دھیان لگ رہا ہے تو آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، آپ کی نماز مکروہ نہیں ہوگی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے کتنی بار پیدل حج کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے 5 بار، بی 7 بار، سی 15 بار، ڈی 20 بار۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضرت آدم علیہ السلام نے 20 بار پیدل حج کیا تھا۔ اعمال نامہ لکھنے والے فرشتوں کو کیا کہتے ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ اے یاجوج ماجوج، بی ملائکہ، سی منکر نکیر، ڈی کرامن کاتبین۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، اعمال نامہ لکھنے والے فرشتوں کو کرامن کاتبین کہتے ہیں۔